बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ नदीम रज़ा। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन जनाब शाह महमूद कुरैशी जेल से रिहा कर दिए गए। उन्होंने कहा कि जो एक महीना क़ैद तन्हाई में गुज़रा वो बहुत सख्त था, लेकिन मेरे हौसले अब भी बुलंद हैं। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हूँ और इंसाफ का झंडा मेरे हाथ में है। ये एक जुमला बहुत गहराई अपने अंदर समोए हुए है। इस जुमले के पीछे मुआनी तलाश करने वाले इसे मुख्तलिफ रंग दे रहे हैं। कुछ तजियाकारों का कहना है कि इस जुमले का मतलब ये है कि अब तहरीक इंसाफ को लीड शाह महमूद कुरैशी करेंगे। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नए कायद शाह महमूद कुरैशी होंगे, यानी वो फार्मूला जिसके बारे में ये कहा जा रहा था कि माइनस इमरान अब तहरीक इंसाफ की सियासत का मुस्तकबिल है, उस पर अमल होने का वक्त हुआ चाहता है। शाह महमूद कुरैशी ने यह भी कहा कि कल मुस्तकबिल का लाहे अमल वो तब तय करेंगे, उस हवाले से तब बात करेंगे जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान से उनकी मुलाकात हो जाएगी। यानी अब ये कल फैसला होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आइंदा रास्ता कौन सा होगा। कहा यह जा रहा है कि एक जानिब हुक्मरान इत्तेहाद इंतखाबात में ताख़ीर नहीं चाहता, क्योंकि इलेक्शन में जितनी देर होगी तहरीक इंसाफ उतनी ही मजबूत होगी। आप इमरान खान को सज़ा देकर इमरान खान के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई करके उसे वक्ती तौर पे मंजर आम से हटा सकते हैं, गायब कर सकते हैं, लेकिन लोगों के दिलों से उसके हवाले से जो हमदर्दी है वो ख़त्म नहीं कर सकते। अगर मंजर आम पर अगर तहरीक इंसाफ को लीड करेंगे शाह महमूद कुरैशी, तो यकीनी तौर पे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोटर है, जो किसी भी हाल में इमरान खान को अपना कायद तस्लीम करता है, उसके तहफ़्फ़ुज़ात रवायती सियासतदानों के हवाले से हमेशा रहे हैं। सो वो शाह महमूद कुरैशी की लीडरशिप में, क़यादत में चलने से ज़रा घबराएगा, या वो उसकी जो एक जज्बा होता है, जो एक जोश और वलवला इमरान खान के साथ होता है, वो इस तहरीक में, इस काफ़िले में दिखाई नहीं देगा। और शायद ये एक बड़ी वजह हो सकती है जो PDM इत्तेहाद की मुआविन हो इंतखाबात में। राना सनाउल्लाह ये कह चुके हैं गुज़श्ता रोज़, और आज भी उन्होंने ये दोहराया कि अब इंतखाबात में ज़्यादा ताख़ीर नहीं होनी चाहिए। हालांकि इनका मौक़िफ़ पहले ये रहा है कि हुक्मरान ऐसे माहौल में इलेक्शन कैसे करवाएं, या रियासत ऐसे वक्त में इलेक्शन कैसे करवाए जब पूरी रियासत में अमन व अमान का मसला है, जब अमन आमा ख़तरे में है। लेकिन अब चूँकि जो सबसे बड़ा ख़तरा था वो 9 मई के बाद टलता दिखाई दे रहा है, हुक्मरान इत्तेहाद के लिए 9 मई का सानिहा सियासी फ़ायदे से ताबीर हो रहा है। अब आइंदा इंतखाबात होंगे या नहीं होंगे, इसका फ़ैसला कल होगा जब इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की मुलाकात हो जाएगी। इस हवाले से बाज़ तजियाकारों का कहना है कि जो पाकिस्तान के दोस्त ममालिक हैं वो डील करवा चुके हैं, वो अंदर खाते कोई मामला तय करवा चुके हैं, और मुमकिना तौर पर ये मामलात इस सूरत में तय हुए हैं कि इमरान खान वक्ती तौर पर सियासी मंजरनामे से अलग हो जाएंगे और जो इंतखाबात की सियासत है उसमें शाह महमूद कुरैशी मुतहर्रिक होंगे। अगर ये बात दुरुस्त है तो आप कल देख लेंगे शाह महमूद कुरैशी की प्रेस कॉन्फ्रेंस में, और उसके बाद आइंदा चंद रोज़ में हुक्मरान इत्तेहाद पहले बजट पेश करेगा। बजट में बेपनाह रिलीफ दिया जाएगा, खा उससे IMF खफा हो, कुछ भी हो, मईशत का जनाजा निकल जाए, रियासत की मईशत का बेड़ा गर्क हो जाए, लेकिन ये बजट रिलीफ का बजट होगा। बजट फैसला करेगा। अगर इसमें बेपनाह रिलीफ दिया जाता है तो फिर इंतखाबात अक्टूबर या नवंबर में यकीनी तौर पे करवा दिए जाएंगे। इंतखाबात में ताख़ीर हुक्मरान इत्तेहाद के लिए किसी बड़े मसले या अपनी कब्र खुद खोदने के मुतरादिफ है। ये चीज़ें, ये बातें खुद अहले सियासत जो इस वक्त मुक़्तदर हैं, जिनके हाथ में इख्तियार है, इक़्तिदार है, वो भी समझ चुके हैं। अब देखना यह है कल शाह महमूद कुरैशी का फैसला क्या होता है।
اگر وہی بات عمران خان مائنس ہوتے ہیں یا عمران خان وقتی طور پہ منظر سے الگ ہو جاتے ہیں تو پھر دیکھیے گا جو لوگ الگ گروپ بنا رہے ہیں، جو لوگ وقتی طور پہ سیاست سے الگ ہونے کا اعلان کر رہے ہیں، وہ سارے کے سارے تحریک انصاف کے رہنما واپس تحریک انصاف میں آ جائیں گے اور شاہ محمود قریشی کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے۔ اگر سیاسی حوالے سے دیکھا جائے جو حالات ہیں، جو معاملات ہیں، ان میں عمران خان کو یہی کرنا چاہیے کہ منظر عام پہ شاہ محمود قریشی ہوں، تحریک انصاف کا جھنڈا ان کے ہاتھ میں ہو، لیکن قیادت عمران خان کریں، بالکل ویسے ہی جیسے میاں محمد نواز شریف نے کیا۔ لیکن اب اس میں ایک فرق ہے، نواز شریف کی واپسی کے لیے جو مہم چلائی وہ ان کی بیٹی مریم نواز نے چلائی۔ ایسی ہمدردی کسی گھر کے فرد کو اپنے باپ کے ساتھ تو ہو سکتی ہے، لیکن جب معاملہ اختیار کا ہو، اقتدار کا ہو، طاقت کا ہو، قوت کا ہو، تو پھر ایسی قربانیاں کم لوگ ہی دیتے ہیں، اور خاص طور پہ وہ لوگ ان سے یہ امید کرنا جو پہلے ہی کئی سیاسی جماعتوں کو محض اس لیے چھوڑ چکے ہوں کہ وہاں ان کے طاقتور ہونے کی گنجائش کم تھی۔ دیکھیے اب کیا ہوتا ہے، وقت کم ہے، کل کے دن، کل کے روز شاہ محمود قریشی تحریک انصاف کا مستقبل طے کریں گے، مستقبل کا فیصلہ کریں گے۔ اس کے بعد انتخابات کا اعلان ہوگا۔ تحریک انصاف کو جتنا کمزور کیا جانا تھا، تحریک انصاف کی جتنی بنیادیں کھوکھلی ہو سکتی تھیں وہ ہو چکی ہیں۔ اب اس سے زیادہ تحریک انصاف کے ساتھ اور کیا ہو سکتا ہے؟ عمران خان منظر عام سے الگ ہوں گے، قربانی دیں گے، شاہ محمود قریشی فرنٹ سے لیڈ کریں گے، یا کچھ اور ہوتا ہے؟ یہ آپ کے سامنے تمام معاملات کل آ جائیں گے، اور کل ہی ہو سکتا ہے حکمران اتحاد کی بیٹھک میں یہ فیصلہ ہو، کل سے ہی اس پر گفتگو کا آغاز ہو جائے کہ انتخابات کب کروائے جائیں گے، انتخابات میں کب جانا ہے۔ یقینی طور پہ حکمران اتحاد، یہ 13 جماعتی اتحاد سیاسی شعور رکھتا ہے، سمجھ بوجھ رکھتا ہے، اپنے پاؤں پہ خود کلہاڑی نہیں مارے گا، اور جلد از جلد اس سے پہلے کہ خزانہ خالی ہو اور ریاست ڈیفالٹ کی گہری کھائی میں جا گرے، اس سے پہلے انتخابات ضروری ہیں، الیکشن ہوں گے، تاکہ جو مستقبل ہے وہ کوشش ہوگی حکمران اتحاد کی کہ ایک بار پھر اقتدار ان کے ہاتھ میں ہو، اقتدار ان کے پاس ہو۔ لیکن فیصلہ تو عوام کریں گے، اور فیصلہ وہ قوت کرے گی جو اوپر ہے، جو سب کا نگہبان ہے، جو سب کا خالق ہے۔ اسے فیصلہ کرنا ہے کہ وہ لوگوں کے دلوں میں کس کے حوالے سے رحم ڈالتا ہے، رحم پیدا کرتا ہے، ہمدردی کس کو دیتا ہے، کسے نوازتا ہے تخت و تاج سے، اور کسے سب سے محروم کر دیتا ہے۔ دعا کیجیے اللہ رب العالمین اس ریاست پر، ریاست کے عوام پر اپنی رحمتوں، برکتوں اور نعمتوں کا نزول رکھے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔